आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शबाना रहमान। वजीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि विश्वकर्मा योजना का बेशुमार कारीगरों पर मुस्बत असर हुआ है, उनके हुनर को तहफ़्फ़ुज़ मिला है और इक़्तिसादी तरक्की को फ़रोग़ हासिल हुआ है। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने किसानों की आमदनी में इजाफे के लिए ज़राअत पर मबनी सनअतों को फ़रोग़ देने पर जोर दिया है। वज़ीर दाखिला अमित शाह ने कहा है कि हुकूमत नक्सली सरगर्मियों को मार्च 2026 से पहले मुल्क से खत्म कर देगी। उन्होंने नक्सलियों से कहा है कि वो हथियार डाल दें और खुद सुपुर्दगी कर दें। खुराक के मरकजी वजीर प्रहलाद जोशी ने तिरुपति मंदिर के लड्डुओं में जानवरों की चर्बी पाए जाने की तहकीकात के लिए कहा है। म्यांमार में सैलाब से मरने वालों की तादाद 293 हो गई है। 89 अफराद अब भी लापता हैं। और चेन्नई टेस्ट में भारतीय गेंदबाजों ने बांग्लादेश के खिलाफ आज दूसरे दिन अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा किया है। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि विश्वकर्मा योजना का 1 साल मुकम्मल होने की तकरीब तरक्की याफ्ता भारत के हमारे अज़ाइम को नई तवानाई देगी। इस पहल से बेशुमार दस्तकारों पर उनके हुनर को महफूज रखने और इक़्तिसादी तरक्की को परवान चढ़ाने के मुस्बत असरात मुरतब हुए हैं। प्रोग्राम के दौरान वज़ीर-ए-आज़म ने पीएम विश्वकर्मा के मुस्तफ़ीदीन को सर्टिफिकेट्स और कर्ज की रकम जारी की। इस स्कीम के तहत दस्तकारों को मदद फराहम करते हुए उन्होंने 18 कारोबारों के तहत 18 मुस्तफ़ीदीन को पीएम विश्वकर्मा के तहत रकम भी तकसीम की। जनाब मोदी ने पीएम विश्वकर्मा के तहत 1 साल का अरसा पूरा होने पर एक यादगारी टिकट भी जारी किया। जनाब मोदी ने वार्धा में महाराष्ट्र सरकार की आचार्य चाणक्य स्किल डेवलपमेंट सेंटर स्कीम का भी आगाज किया। उन्होंने अमरावती में पीएम मित्र पार्क प्रोजेक्ट और खवातीन पुण्याश्लोक अहिल्या देवी होलकर स्टार्टअप स्कीम का भी आगाज किया। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी कल अमरीका के 3 रोजा दौरे पर रवाना होंगे। अपने दौरे पर वो डेलावेयर के शहर वेलिंगटन में क्वाड रहनुमाओं की 4थी सालाना सरबराह मीटिंग में हिस्सा लेंगे। इस सरबराह मीटिंग की मेजबानी अमरीका के सदर जो बाइडन कर रहे हैं। 2025 में अगली क्वाड सरबराह कॉन्फ्रेंस की मेजबानी भारत करेगा। जनाब मोदी न्यूयॉर्क में 22 सितंबर को भारतीय बिरादरी के एक इज्तिमा से भी खिताब करेंगे। 23 सितंबर को वज़ीर-ए-आज़म न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में मुस्तक़बिल की सरबराह कॉन्फ्रेंस से खिताब करेंगे। इस कॉन्फ्रेंस का मौजू है एक बेहतर कल के लिए कसीर मुल्की तरीक़ाकार। उम्मीद है कि इस कॉन्फ्रेंस में बहुत से आलमी रहनुमा शिरकत करेंगे। सरबराह कॉन्फ्रेंस से अलग वज़ीर-ए-आज़म बहुत से आलमी रहनुमाओं के साथ 2 तरफ़ा मुलाकातें करेंगे और बाहमी मफाद के मामलात पर बातचीत करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म अपने दौरे में एआई से वाबस्ता जदीद तरीन शोबों क्वांटम कंप्यूटिंग, सेमी कंडक्टर्स और बायोटेक्नोलॉजी में दोनों मुल्कों के दरमियान मजीद इश्तराक को फरोग़ देने के मकसद से अमरीका में कायम सरकर्दा कंपनियों के सीईओ से भी बातचीत करेंगे। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने रांची के शहर नामकुम में आज ICAR सेकेंडरी ज़राअत के कौमी इदारे NISA की 7 साला तक़रीबात में शिरकत की और खिताब किया। इस मौके पर सदर जमहूरिया ने कहा कि ICAR NISA ने मुल्क में जबरदस्त पैदावार के हुसूल में बेमिसाल ताउन दिया है। इदारे ने न सिर्फ ज़राअत से मुताल्लिक़ तहक़ीक़ व तरक्की का काम अंजाम दिया है, बल्कि उसने इस बात को भी यकीनी बनाया है कि ये तहक़ीक़ समाज की निचली सतह तक पहुंच गई है। वज़ीर दाखिला अमित शाह ने जोर देकर कहा है कि हुकूमत ने नक्सली सरगर्मियों और नजरियात को मार्च 2026 से पहले जड़ से खत्म करने का फैसला कर रखा है। जनाब शाह ने ये बात आज नई दिल्ली में अपनी रिहाइशगाह पर छत्तीसगढ़ से नक्सली तशद्दुद के तकरीबन 55 मुतासरीन के साथ बातचीत करते हुए कही। उन्होंने कहा कि मरकज बस्तर के 4 जिलों को छोड़कर पूरे मुल्क से नक्सली सरगर्मियों का खात्मा करने में कामयाब रहा है। जनाब शाह ने नक्सलियों से अपील की कि वो तशद्दुद तर्क कर दें और हथियार डालते हुए खुद सुपुर्दगी कर दें। उन्होंने कहा कि अगर नक्सली लोग तशद्दुद तर्क करने की उनकी अपील नहीं सुनते तो हुकूमत जल्द ही उनके खिलाफ भरपूर ठोस कार्रवाई करेगी। मगरबी बंगाल में एजुटेशन चलाने वाले जूनियर डॉक्टरों ने सरकार के जेर इंतजाम अस्पतालों में
کل سے اپنی ہڑتال جزوی طور پر ختم کرنے اور ایمرجنسی اور ضروری خدمات میں کام پر واپس آنے کا اعلان کیا ہے۔ ریاستی سرکار کی جانب سے ان کے بیشتر مطالبات تسلیم کیے جانے کے تناظر میں ایسا ہوا ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ خوراک کے مرکزی وزیر پرہلاد جوشی نے کہا ہے کہ تروپتی مندر کے لڈوؤں میں جانوروں کی چربی کی موجودگی، جس کے بارے میں آندھرا پردیش کے وزیر اعلی نے آواز اٹھائی ہے، ایک سنجیدہ معاملہ ہے۔ نئی دلی میں آج ایک تقریب سے الگ میڈیا سے بات کرتے ہوئے جناب جوشی نے کہا کہ اس معاملے کی تفصیل سے تحقیقات ہونی چاہیے اور قصورواروں کو سزا ملنی چاہیے۔ مویشیوں اور خوراک کے شعبے میں تجزیے اور تدریس کے مرکز نے جو ڈیری کے فروغ کے قومی بورڈ کی ایک لیبارٹری ہے، تروپتی میں سری وینکٹیشور سوامی مندر میں پرساد کے طور پر تقسیم کیے گئے لڈوؤں میں استعمال شدہ گھی میں جانوروں کی چربی موجود ہونے کی تصدیق کی ہے۔ داخلی امور کے مرکزی وزیر مملکت نتیانند رائے نے آج 76ویں آر بیچ کے تربیت یافتہ IPS افسروں سے کہا ہے کہ وہ نئے فوجداری قوانین کو سمجھیں اور مجرموں کو سزا دینے کے بجائے جرم کو روکنے کے لیے کام کریں۔ اس بات کا مشاہدہ کرتے ہوئے کہ سائبر جرائم ایک بڑے چیلنج کے طور پر سامنے آیا ہے، وزیر موصوف نے تربیت یافتہ IPS افسروں سے کہا کہ وہ تکنیکی ماہرین کے ساتھ مل کر اس چیلنج سے نمٹنے کی کوشش میں قائدانہ رول ادا کریں۔ صحت کے وزیر جگت پرکاش نڈا نے خوراک کی حفاظت کے نظام کو بہتر بنانے کے لیے جاری اشتراک، لگاتار اختراع اور مضبوط عزائم کے لیے کہا ہے۔ نئی دلی میں آج خوراک سے متعلق ضابطہ جاتی اداروں کی عالمی سربراہ کانفرنس کا افتتاح کرتے ہوئے جناب نڈا نے زور دے کر کہا کہ کس طرح تیزی سے ہوتی ہوئی عالم کاری، ٹیکنالوجی کی جدت اور صارفین کی ترجیحات میں اضافے سے خوراک کے نظام کی تشکیل نو ہو رہی ہے۔ انہوں نے خوراک کے ایسے معیارات مقرر کرنے میں صحت کی وزارت اور FSSAI کے اہم رول پر زور دیا جو خوراک کی پیداوار میں اضافے، کھپت کے رجحانات اور عالمی تجارت کے مطابق ہوں۔ تجارت و صنعت کے مرکزی وزیر پیوش گوئل آج لاؤس کے 2 دن کے دورے پر جائیں گے۔ وہ آسیان بھارت وزرائے اقتصادیات کی 21ویں میٹنگ اور مشرقی ایشیا کی سربراہ کانفرنس سے وابستہ اقتصادیات کے وزیروں کی 12ویں میٹنگ میں شرکت کریں گے۔ وزیر موصوف اپنے دورے میں ادارہ جاتی 2 میٹنگ سے الگ شرکت کرنے والے ملکوں کی اپنی ہم منصب شخصیتوں کے ساتھ بہت سی 2 طرفہ ملاقاتیں بھی کریں گے۔ بہار کے وزیر اعلی نتیش کمار نے دریائے گنگا کے پانی کی سطح میں اچانک اضافہ ہونے کے سبب سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا آج ایک فضائی معائنہ کیا۔ صورتحال کا جائزہ لینے کے بعد جناب کمار نے حکام سے کہا کہ وہ سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں امدادی اور بچاؤ کارروائیوں کو یقینی بنائیں۔ میانمار میں سیلاب سے ہلاک ہونے والوں کی تعداد بڑھ کر تقریباً 300 ہو گئی ہے۔ 89 افراد اب بھی لاپتہ ہیں۔ خطوں اور ملک بھر کی ریاستوں میں درجنوں شہر سیلاب سے متاثر ہوئے ہیں، جن میں نئی پیاتی شامل ہے۔ سرکاری میڈیا نے خبر دی ہے کہ 1,61,000 سے زیادہ سیلاب متاثرین نے 425 امدادی مراکز میں پناہ لے رکھی ہے۔ یاگی طوفان کے زیر اثر شدید بارش اور خلیج بنگال میں ہوا کے گہرے دباؤ کا حلقہ بننے کے سبب ایشیائی ملک میں بڑے پیمانے پر سیلاب آیا ہے۔ سیلاب سے متاثرہ علاقوں کو صاف کرنے کے لیے مقامی حکام، بچاؤ تنظیمیں اور وہاں کے مکین مل کر کام کر رہے ہیں۔ ادھر کرکٹ میں بھارتی ٹیم آج چنئی میں ایم اے چدمبرم اسٹیڈیم میں اپنے پہلے میچ کے دوسرے دن بھارت کے خلاف اپنی پہلی اننگز میں 376 رن پر سمٹ گئی۔ اس سے پہلے میزبان ٹیم نے اپنے کل کے اسکور 6 وکٹ پر 339 رن سے آگے کھیلنا شروع کیا۔ خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ وشوکرما یوجنا کا بے شمار کاریگروں پر مثبت اثر ہوا ہے، ان کے ہنر کو تحفظ ملا ہے اور اقتصادی ترقی کو فروغ حاصل ہوا ہے۔ وزیر داخلہ امت شاہ نے کہا ہے کہ حکومت نکسلی سرگرمیوں کو مارچ 2026 سے پہلے ملک سے ختم کر دے گی۔ انہوں نے نکسلیوں سے کہا کہ وہ ہتھیار ڈال دیں اور خود سپردگی کر دیں۔ خوراک کے مرکزی وزیر پرہلاد جوشی نے تروپتی مندر کے لڈوؤں میں استعمال شدہ گھی میں جانوروں کی چربی پائے جانے کی تحقیقات کے لیے کہا ہے۔ میانمار میں سیلاب سے مرنے والوں کی تعداد تقریباً 300 ہو گئی ہے۔ 89 افراد اب بھی لاپتہ ہیں اور چنئی ٹیسٹ میں بھارتی گیندبازوں نے بنگلہ دیش کے خلاف آج دوسرے دن اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔